अस्सलाम वालेकुम तालिब खैरियत बाखैरियत। ये देखें अब ट्रेन का शीशा साफ़ हुआ है। कल से हम बैठे हैं इसमें, जो कुचोला मारा हुआ है इन्होंने ट्रेन वालों ने, ज़रा भी नज़र नहीं आ रहा था। अब नज़र आ रहे हैं लेकिन अभी भी अंधा और धुंधला। है अल्लाह तू बरकत डाल हर काम में, दुखियों को दुखों से निकाल और डबल ट्रिपल सुख दे इनको अपने खामदों से। जिनको भाइयों ने दुखी किया, भाभीयों ने दुखी किया, बहनों ने तकलीफ़ वाली बातें की हैं। ओ खुदाया, बहन का रिश्ता बड़ा ही अजीम है, भाई भी बड़ा प्यारा लगता है, लेकिन बहन पता नहीं क्यों प्यारी लगती है। नन्ही सी गुड़िया ही लगती है, चाहे 50 साल की हो जाए। वो नन्ही गुड़िया भी ऐसी ऐसी बातें पढ़ती है भाई और भाभी के उसमें बगल में घुस घुस के। ए अल्लाह तू राह हदायत दे इनको। देखो कि गोल्डन चादर है, हद्दे निगाह तक गोल्डन चादर है। और ये देखो तालाब कितना मज़े का है, बड़ा ही मज़े का है। डबल तालाब नज़र आ रहा है आपको। दुखिया बंदा दुखा च रहिंदा, लेकिन सोचना ये चाहिदा वै कि अगर किसी भरा भरजाई ने सानू कुछ नहीं दिता तो सानू रोज़ाना बेस ते या महीने दी बेस ते या साल दी बेस ते अल्लाह ताला खामन दे जरिए कितना माल दे रहा है, तो सब्र करना चाहिए। लेकिन कहते ना, माँ बाप दियाँ वेलियां नहीं भुलदियाँ, माँ बाप दियाँ वेलियां नहीं भुलदियाँ, भावें अगे महलों विच पई बवां, माँ बाप दियाँ वेलियां नहीं भुलदियाँ। वो सानू दुखा के दुनिया पता नहीं की लेना। हालां असीं ते महलों दे विच रहने पे हाँ, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। गार्डन देखें, आमों का बाग है, ये कितने आम है, हद्दे निगाह तक आम है, हद्दे निगाह तक आम के दरख्त। क्योंकि ये सारा माल अल्लाह का बिखरा पड़ा है, इसमें मालिक बनाए हुए हैं अल्लाह ने, नुमाइंदे बनाए हुए हैं। लेकिन ये उगाने वाला जो गल्ला है, जो फल है, ये सब दुनिया तक पहुंचता है, पूरे वर्ल्ड तक पहुंचता है, सबको मिलता है। और हम अपनी अपनी जगह का मेहनत करके पैसा कमा रहे हैं, वो गल्ला ख़रीद लेते हैं, फल भी ख़रीद लेते हैं। पता नहीं पकाया किसने है, उठाया किसने है, संभाला किसने है, पहुंचा कहाँ से हमें। यही होता है ना कि तुझे उस जगह से देगा वो तेरा अल्लाह कि तू गुमान भी नहीं कर सकता। गुमान। इतने प्यारे प्यारे आम सिंदड़ी अब आएंगे और हम खाएंगे। हमें सिंदड़ी आम बहुत पसंद है जायके की वजह से, ऊपर से उनका कलर रंग रूप बहुत प्यारा होता है। अब सिंदड़ी आमों के खाने का टाइम शुरू हो चुका है, अब हम खाएंगे और मज़े उड़ाएंगे। लेकिन सोचने की बात है, डीप बात है ये कि वो आम किसने संभाले, महफूज किए, उनको एक कांटा भी नहीं लगा हुआ होता। तो कहाँ से कहाँ चलते बेशक पैसों से हम लेते हैं, लेकिन हम हमारे मुंह तक पहुंचता है और अल्लाह पहुंचाता है। अल्लाह का वसीले हैं, अल्लाह पहुंचाता है। अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रीनरी देखें, ग्रीनरी बड़ी बड़ी ग्रीनरी है, बड़ी ग्रीनरी है। सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। लेकिन एक और चीज़ मुझे नज़र आ गई है, जो गर्द है, ट्रेन के बाहर गर्द धड़ाधड़ उड़ रही है और हम मैं बिज़नेस क्लास में, बिज़नेस क्लास वालों की मौज बिज़नेस क्लास वाले मौज उड़ा रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा कमरा 6 सीटों वाला है, 6 बेडों वाला। तो जनाब 4 बेड खाली हैं और हम 2 अकेले जा रहे हैं। और जो हमने किराया दिया उनको 500 कम 20,000, तो यानी हम 20,000 में 6 बेडों के ऊपर 2 जा रहे हैं। कोई मुसाफिर नहीं डला, क्योंकि ये सीटें हैं महंगी और किसी ने ली नहीं। हालांकि इकॉनमी क्लास में इतने बंदे थे, गुजरने की जगह नहीं थी। ट्रेन आई लेट हमारी और हम इकानमी में ही घुस गए। क्यों? चल पड़ी तो हम तो बाहर ही रह जाएंगे, मुंह खुला का खुला रह जाएगा और ट्रेन साहिबा वो बाय बाय करती हुई भाग जाएगी। इसलिए हमने घुसी मार दी उसी में। और फिर हम अंदर गली में चलते मुश्किल से अपने कमरे तक पहुँचे। फिर हम 9 नंबर में डब्बे में घुस गए टिकट चेक करने वाला आया कहता है कि टिकट दिखाओ। उसने देखा, उन्हें कहा ये तो 10 नंबर नहीं है, आप तो 9 में घुसे हुए हो। हमने कहा अच्छा जी, माजरत, हम चले जाते हैं, हमें तो समझ नहीं आई, ट्रेन आप लोगों की लेट आई है। खड़े हो के हमारी टांगें सूख गई हैं।
اور بہت دل پہ اثر، کیونکہ ہم تو روزے دار تھے۔ کل کا روزہ بہت مقبول ہوا ہوگا اللہ کی بارگاہ میں، اس لیے کہ اس میں تکلیف بڑی اٹھائی، بدن جسم تھک گیا، ٹانگیں کانپ رہی تھیں، ادھر آ کے ہم نے پاؤں اوپر رکھے اور ہم بیٹھ گئے ہاتھ شاتھ دھو کے روزہ کھولنے کے لیے۔ جب روزہ کھلا تو ہم بڑے سوکھے ہوئے تھے، پانی سے ترسے ہوئے تھے۔ سوچو اس کی مقبولیت، عرش معلیٰ کے جو اللہ ہیں، وحدہ لا شریک ہیں۔ اللہ ہمیشہ رہنے والی چیز ہے اور ہم سب فنا ہو جائیں گے، اللہ ہمیشہ رہے گا، سب کچھ فنا ہو جائے گا، سب کچھ فنا ہو جائے گا، کیونکہ ہم سب کو بنایا اللہ نے، اور اللہ خود رہ جائے گا، بزرگ و برتر جل جلالہ اللہ رہ جائے گا، پاک پروردگار، اور سب کو فنا کر دے گا۔ پھر یوم حشر پہ عدالت لگائے گا، اور اس عدالت میں ہم سب پیش ہوں گے، اور جن کے عمل نامہ اچھا ہے وہ دائیں ہاتھ میں ملے گا، جن کا خراب ہے، جو بہنوں کو رلاتے ہیں، جو بہنوئیوں کو رلاتے ہیں، ان کا اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں ملے گا۔ کیوں کہ یہ جو گھر ہوتا ہے نا، گھر یہ ہوتا ہے ماں باپ کا، اس میں بچے مالک ہوتے ہیں بیٹھنے کے لیے، اگر بیچو تو پیسے میں بھی مالک ہیں۔ لیکن آج کل میں نے جگہ جگہ بہنوں کو روتے دیکھا ہے، میں بھی بہن ہوں کسی کی، ہمیں بھی اسی طرح رلانے والے لوگ ہیں۔ یا اللہ اے اللہ اللہ، ان کو نہیں پتہ، ان کو یقین نہیں ہے مردوں کو کہ یہ سب لوگ جانے والے ہیں، ایک دن فنا ہونے والے ہیں، بہت جلد ہم سب فنا ہونے والے ہیں۔ حقوق ایتھے رکھ میرا حق کر کے جاؤ گے تو اتھے تہاڈا کالا نہیں ہوئے گا منہ، ورنہ تے کالک نال کالا سیاہ ہوئے گا تے تسی اتھے منہ کالا کنج تکاؤ گے۔ بندہ بہت ڈرتا ہے جو نیک ہو، جس کا دل نرم ہو، جو روتا رہتا ہو ہر وقت اللہ کے لیے۔ اور جب میرے جیسے لوگ روتے ہیں نا، دنیا مذاق اڑاتی ہے، کیوں رو رہے ہو؟ میں نے کہا میں اللہ کے لیے رو رہی ہوں، اور اس بندے نے کہا لو ہمیں تو اللہ کے لیے رونا ہی نہیں آتا۔ میں نے کہا ہائے تسی اللہ کے لیے نہیں روندے، تہاڈا دل کتنا سخت ہے۔ میں تو سوچتی ہوں کہ اللہ نے مجھے کپڑے دیے، انگلیاں دی، ناخن دیے، یہ نہ دیتا تو سوچو میں کیا ہوتی، میری شکل کیسے ہوتی۔ یہ دانت، یہ منہ دے دیتا، دانت نہ دیتا، دانت دے دیتا تو یہ جبڑا منہ نہ دیتا ہے تو میری شکل خوفناک ہوتی۔ تو اس خوفناکی سے اللہ نے مجھے بچایا اور ہم سب کو بچایا، ہم سب کو بچایا۔ میں جس سے بات کرتی ہوں ان سب کا منہ مکمل ہے، دانت بھی ہیں اور منہ کا سارا وہ چوکٹا بھی ہے، ناک سونگھنے والا ہے، آنکھیں دیکھنے والی ہیں، کان سننے والے ہیں، بال ہیں سر پہ۔ سوچو اگر یہ بال ہی کسی بیماری سے اڑ جائیں، وہ سر کیسا لگتا ہے۔ مردوں کے تو چلو اڑتے ہیں، عورتوں کے کم اڑتے ہیں، کینسر والوں کے اڑتے ہیں عورتوں کے۔ تو میں کہتی ہوں کہ میں بغیر کینسر کے کسی عورتوں کے اڑ جائیں، وہ عورت کیسی لگے گی؟ تو ان چیزوں سے ہمیں ڈرنا چاہیے۔ جب ہم ظلم زیادتی کرتے ہیں تو آنے والے وقت میں وہ چیزیں آ سکتی ہیں ہمارے ساتھ، ہم سب کے ساتھ۔ ہم کون ہیں؟ ہم کسی باغ کی مولی ہیں، ہم کسی باغ کی مولیاں، اور اس باغ کی جو باقی مولیاں زیادتی کرتی ہیں، ان مولیوں کے ساتھ آنے والا وقت کیسا ہو سکتا ہے؟ کینسر، بال اڑ گئے، ٹوپی لا کے چھپاندی پھرے گی ٹنڈ اپنی جڑی اج ساڈیاں بھراواں نوں لے کے قبضہ کر کے بیٹھی ہے، ٹنڈ نہ چھپانی پے جاوے۔ ہن میری سہیلی مینوں راہ چ ملی ہے تے اے غیر اجنبی ہے، نہ اسی ملنا، نہ اس دے رشتہ داراں نوں کوئی میں گل کرنی، نہ انہیں میرے نال کرنی۔ گل سچی یہ ہے کہ جدوں ہوئی دی یا میری بھابی قبضہ کر کے بہ گئی مکاناں سماناں تے، مال متا تے نہ وے کینسر نال ٹنڈی چ پانی پھرے تے پھر گرمی سخت ہوندی ہے، پتہ گرمیاں وچ پسینے تے بہت چھٹی ہوندی ہے، او دے وچ ٹنڈ چ پانی پوے گی تے پھر او کپڑا تے پتہ نہ زیادہ فالتو چنگا ہی نہیں لگدا گرمیاں چ۔ او تے کہے گی موٹا جہا میں ٹوپی پا لا، میری ٹنڈ جڑی ہے میری ننانا نہ تک لون کدھرے۔ تے ننانا جڑیاں نا ہر گھر وچ ہوندیاں نا، کرما والےو بندیو، اسی کسے دیاں ننانا تے کوئی ساڈیاں ننانا۔ سب جڑا ہے نا اس جملے تے عمل کرو، ایتھے رکھ میرا حق تے ایتھے رکھ تیرا حق۔ کیوں کہ ہن میں سہیلی ہے جڑی ہے کہندی ہے کہ میرا حق ایتھے نہ رکھے کوئی تے او تے پھر برباد ہی ہوے گا، لیکن جڑے اینے بھی نہیں ہاتھ رکھیا، حق رکھیا نا ننداں دا، تے ایدے ال بھی تپش آوے گی۔ لیکن اے جڑا میں بہت رونی ہاں، میں اپنا دسا نا، میں نا نماز تے بیٹھ کے بہت رونی ہاں، عام جگہ تے بیٹھ کے رونی ہاں۔ مینوں میری ایک رشتہ دار عورت نے پوچھا، قریبی رشتہ دار،
ਹਾਂ ਵੀ ਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦੇ ਪਏ ਹੋ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ। ਕਹਿੰਦੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਆਉਂਦਾ? ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਲੱਕੜੀ ਸੁੱਕੀ ਲੱਕੜੀ ਵਰਗਾ ਦਿਲ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸਹੇਲੀ ਹੈ ਨਾ, ਰੋ ਪਈ ਹੈ। ਰੋਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ ਕਿ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਰੋ ਪੈਂਦਾ ਵੇ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋ ਕੇ ਰੋ ਪੈਂਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ। ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਨੂੰ ਸਖਤ ਸਮਝੀਏ, ਬੜਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸਮਝੀਏ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਖੀਏ ਸਾਡਾ ਤੇ ਭਾਬੀ ਜੀ ਬੇਸ਼ਰਮ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਮੇਰਾ ਹੱਕ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਭਾਬੀਆਂ ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਉਹਦਾ ਹੱਕ ਹੋਏਗਾ। ਅਸੀਂ ਪਬਲਿਕ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਸਾਡਾ ਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕਣੇ ਵਾਲੇ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਸਫ਼ਰ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨੇ, ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਰਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਿਓ। ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕरें, ਲਾਈਕ ਕरें, ਕਮੈਂਟ ਕरें, ਸ਼ੇਅਰ ਕरें। ਅਸੀਂ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੱਸੀ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ? ਹਰ ਵਕਤ ਰੋਣਾ ਰੱਬ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਦੁਖੀ ਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਗਿੜਗੜਾ ਕੇ ਕਰਮਾ ਵਾਲਿਓ ਰੋਵੋ, ਸਾਰੇ ਤੱਕਣੇ ਵਾਲਿਓ ਸਾਰੇ ਰੋਵਿਆ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਪਤਾ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? हर जगह अल्लाह दी महफिल, हर जगह। ये देखो चलती ट्रेन में हमने मस्जिद बना ली है। ये अल्लाह का नाम जहाँ लो ना, मस्जिद को कहते हैं अल्लाह का घर। हमने अल्लाह का नाम लिया, हमारी ये मस्जिद बन गई है। आइए समझ। तो ये बात है कि अल्लाह ताला सबको अपने हिफाजत में अमान में रखे। दोबारा बात करेंगे इसी मौजू पे। मेरी तस्बीह नज़र आ रही है आप सबको। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। हक खाने वालों का मुहासबा अल्लाह करेगा।